डॉक्टर साहब अल्सर से क्या मुराद है? ये ऑब्ज़र्व किया गया है कि ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा है, इसलिए बहुत सारे लोग ये कहते हुए नज़र आते हैं कि डॉक्टर साहब हम तो बद परहेज़ी बिल्कुल भी नहीं करते, ना तो हम बाज़ार का खाना खाते हैं, ना ही हम रोगन ग़िज़ाएँ या मीठ मसाले ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर हमारे मैदे या अंदरुनियों में अल्सर कैसे बन गया। तो उन्हें ये बात समझ आनी चाहिए कि वो ज़ख़म बनना शुरू होता है और ये ज़ख़म ज़्यादा गहरा होना शुरू हो जाता है, मरीज़ अपनी अलामात को इग्नोर करता रहता है, तो बड़ा ज़ख़म जो है वो नीचे खून की नालियों को भी ज़ख्मी कर देता है। बाज़ दफ़ा खून की नाली अचानक से फट जाती है और खून की नाली फटने की वजह से इतनी ज़्यादा ब्लीडिंग शुरू हो जाती है कि इंसान जो है वो हॉस्पिटल पहुँचते तक भी दम तोड़ सकता है। डॉक्टर साहब अल्सर से क्या मुराद है? देखें, अल्सर से मुराद ये है कि आपके मैदे में या छोटी आंत में या बड़ी आंत में किसी भी हिस्से में आंत की अंदरूनी सतह जो है वो डिसरप्ट हो जाती है, इसे हम अल्सर बोलते हैं। यानी कि आपकी अंतड़ियों की अंदर वाली हिस्से जो तय होती है वो किसी वजह से ज़ख्मी हो जाती है। इस ज़ख़म को हम आम तौर में अल्सर बोलते हैं। डॉक्टर साहब अल्सर की आम अलामात क्या हैं? अल्सर चूँकि आपके मैदे और अंतड़ियों में ज़ख़म की वजह से होता है, इसलिए इसकी अलामत ज़ाहिर हैं वो सारी होंगी जो जिस्म के किसी भी हिस्से में ज़ख़म की वजह से होती हैं। ज़ख़म चूँकि पेनफुल होता है, मैदे में जब अल्सर बनेगा तो आपको इसकी शदीद तकलीफ़ होगी। अगर अंतड़ियों में ज़ख़म है तब भी आपको खाना खाने के फ़ौरन बाद या खाली मैदा किसी भी वक्त शदीद तकलीफ़ का एहसास हो सकता है। इसमें एक अहम चीज़ नोट करने वाली ये है कि अगर आपके मैदे में अल्सर होगा तो आपको खाना खाने के फ़ौरन बाद इसकी शदीद तकलीफ़ होना शुरू हो जाएगी, और अगर अल्सर छोटी आंत में या ड्यूडेनम में होगा तो फिर खाना खाने के बाद तो आपकी तकलीफ़ ठीक हो सकती है, लेकिन जब आप खाली मैदा होंगे तो उस वक़्त आपको शदीद तकलीफ़ का एहसास होगा। इसके अलावा तकलीफ़ होने के अलावा जो कुछ दूसरी अलामात हो सकती हैं उनमें ठीक तरीके से भूख का ना लगना या खाना खाने के बाद बदहज़मी, खट्टी डकार आना और पेट में गैस का होना, ये आम अलामात। डॉक्टर साहब अल्सर की आम इक़साम कौन सी हैं? अल्सर की आम इक़साम में दो अहम इक़साम हैं। एक को हम गैस्ट्रिक अल्सर बोलते हैं, यानी मैदे में ज़ख़म है, और दूसरे को हम ड्यूडेनल अल्सर बोलते हैं, आपकी छोटी आंत में अल्सर बन जाता है। डॉक्टर साहब ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जो हमें अल्सर काज कर सकती हैं? ज़ाहिर है आपके मैदे या आंत में अगर ज़ख़म हो रहा है तो इस ज़ख़म की कोई ऐसी वजह होनी चाहिए। बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जिनकी वजह से आपका मैदा या आपकी आंत जो है वो ज़ख्मी हो सकती है। आम तौर पे जो लोग बहुत ज़्यादा मीठ मसाले और तली हुई अशिया खाते हैं, मुसलसल मुरगन ग़िज़ाएँ खाने से और मीठ मसाले खाने से आपकी मैदे की अंदरूनी तह जो होती है वो आहिस्ता आहिस्ता ज़ख्मी हो जाती है। इसके अलावा ये ऑब्ज़र्व किया गया है कि ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा ज़हनी तनाव का शिकार रहते हैं, हर वक्त सोचते रहते हैं, या इससे भी ज़्यादा कहना ये बेहतर होगा कि वो ज़िंदगी कुछ मुश्किलात और मसाइल को लेके कुढ़ते रहते हैं, तो उनके मैदे में तेज़ाब की मिक़दार बहुत ज़्यादा पैदा होती है। तेज़ाब की ये ज़्यादा पैदा होने वाली मिक़दार मैदे और छोटी आंत को अंदर से बुरे तरीके से ज़ख्मी कर देती है और उनमें अल्सर बन जाता है। इसलिए बहुत सारे लोग ये कहते हुए नज़र आते हैं कि डॉक्टर साहब हम तो बद परहेज़ी बिल्कुल भी नहीं करते, ना तो हम बाज़ार का खाना खाते हैं, ना ही हम रोगन ग़िज़ाएँ या मीठ मसाले ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर हमारे मैदे या अंदरुनियों में अल्सर कैसे बन गया। तो उन्हें ये बात समझ आनी चाहिए कि वो बिला वजह टेंशन और ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं, जिसकी वजह से उनके मैदे और आंत में अल्सर बन जाता है। इसके अलावा कुछ और बीमारियां ऐसी हैं जिससे आपकी मैदे आंत में अल्सर बन सकता है, जैसे कुरहुन डिज़ीज़ है, या बड़ी आंत में अल्सर बन सकते हैं जिसे हम अल्सरेटिव कोलाइटिस कहते हैं, या मैदे और छोटी आंत में किसी भी किस्म की इन्फेक्शन हो, कोई भी जरासीम चला जाए, वो जरासीम आपकी अंतड़ियों और मैदे को अंदर से ज़ख्मी कर सकता है। तो ये सारी अल्सर की अहम वजूहात हैं। डॉक्टर साहब हमें अल्सर से बचने के लिए कौन सी प्रिकॉशंस लेनी चाहिए?
پریکاشنز وہی ہیں جو اس کی وجہ بن رہی ہیں. اگر ہم ان ساری چیزوں سے بچیں گے تو السر ہونے کے چانسز بہت کم ہوں گے. جیسے کہ اس کی کامن وجہ جو ہے وہ میٹھے مسالے اور تلی چیزوں کا زیادہ استعمال ہے, تو اس چیز سے پرہیز کیا جائے. اور ذہنی دباؤ اور ٹینشن کی وجہ سے السرز بنتے ہیں, تو آپ ذہنی طور پہ خود کو ریلیکس رکھیں, السر بننے کے چانسز کافی کم ہو جائیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ گڈ ہائیجینک میجرز یوز کرتے ہیں تو آپ کے معدے میں اور انتڑیوں میں جو انفیکشن نہیں ہوگا تو گیسٹرک اور ڈیوڈرنل السر کے چانسز کافی کم ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب کیا السر موت کی وجہ بن سکتا ہے؟ ہاں بالکل موت کی وجہ بن سکتا ہے. خدا نخواستہ اگر السر بہت ڈیپ ہے, کافی دیر سے چل رہا ہے, تو خاص طور پہ جب چھوٹی آنت میں زخم بننا شروع ہوتا ہے اور یہ زخم زیادہ گہرا ہونا شروع ہو جاتا ہے, مریض اپنی علامات کو اگنور کرتا رہتا ہے, تو بڑا زخم جو ہے وہ نیچے خون کی نالیوں کو بھی زخمی کر دیتا ہے. بعض دفعہ خون کی نالی اچانک سے پھٹ جاتی ہے اور خون کی نالی پھٹنے کی وجہ سے اتنی زیادہ بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے کہ انسان جو ہے وہ ہاسپٹل پہنچتے تک بھی دم توڑ سکتا ہے. لیکن یہ بہت زیادہ کامن نہیں ہے. جو لوگ اپنی صحت کا بالکل بھی خیال نہیں کرتے, معدے میں ہونے والی درد, پیٹ میں ہونے والی درد, بے چینی اور بد ہضمی کو اگنور کرتے رہتے ہیں سالہ سال, تو آخر میں ان کا السر جو ہے ان کی موت کی وجہ بھی بن سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب ایچ پائلوری کا السر میں کیا کردار ہے؟ گیسٹرک اور ڈیوڈرنل السر میں ایچ پائلوری نام کا ایک بیکٹیریا ہے جو کہ اس کی اہم وجہ بنتا ہے. لیکن اس بات کو یاد رکھنا چاہیے, ہمارے پاپولیشن میں بہت سارے افراد ایسے ہوتے ہیں جس میں ایچ پائلوری نام کا بیکٹیریم موجود ہوتا ہے, لیکن یہ کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچا رہا ہوتا. لہٰذا اگر کسی کا ایچ پائلوری کا ٹیسٹ پازیٹیو آ جائے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اس سے اس کی دوائی لینا ضروری ہے. ہاں البتہ اگر کسی میں گیسٹرک یا ڈیوڈرنل السر ہے تو اس میں ایچ پائلوری نام کا بیکٹیریا موجود ہے, تو اس کی ایریڈیکیشن کرنا ضروری ہے. اور اس کی ایریڈیکیشن مختلف دوائیوں سے کی جاتی ہے جو کہ 1 سے 2 ہفتے میں کمپلیٹ ہو جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب السر کے پاسبل ٹریٹمنٹس کیا ہیں؟ السر کی جو اہم ٹریٹمنٹ ہے, پرہیز جو کہ میں پہلے بتا چکا ہوں. اس کے علاوہ ہم کچھ ایسی ادویات دیتے ہیں جس میں معدے کے اندر تیزاب کی پیداوار کم ہو جاتی ہے. ان میڈیسنز کو ہم پروٹان پمپ انہیبیٹرز یا H2 بلاکرز کہتے ہیں. یہ مختلف ناموں سے اومیپرازول, ایسومیپرازول اور رینیٹیڈین, سیمیٹیڈین, بہت سارے فارمولاز اویلیبل ہیں مارکیٹ میں. یہ ساری ادویات آپ کے معدے میں پیدا ہونے والے تیزاب کی مقدار کو کم کرتی ہیں, جس سے آپ کے معدے اور آنت کا السر جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ فارمولیشن سیرپ فارم میں آتی ہیں. جب وہ سیرپ ہم پیتے ہیں تو وہ سیرپ جو ہے ہمارے زخم کے اوپر جا کے ایک موٹی تہہ بنا دیتا ہے, اور اس موٹی تہہ کے بننے کی وجہ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس زخم کے اوپر مرہم پٹی کر دی ہے. اس کے اوپر کچھ دوسرے بیکٹیریا اور دوسرے آرگنزم جو ہیں وہ ایفیکٹ نہیں کریں گے, اور وہ زخم جو ہے وہ جلدی ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور اس سے آپ کے علامات بھی کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. السر والے مریضوں میں ہم بعض دفعہ گیسٹروپروکینیٹک ایجنٹس یعنی کہ ایسی ادویات دیتے ہیں جس سے ان کے معدے میں غذا کو ہضم کرنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے. معدے میں خوراک بہت زیادہ دیر تک رکتی نہیں ہے, اور جو مرغن غذائیں ہیں چونکہ وہ معدے کو اندر سے خراب کر رہی ہوتی ہیں, تو غذا ہضم ہو کے آگے گزر جاتی ہے, جس کی وجہ سے معدہ محفوظ ہو جاتا ہے اور اس میں السر بننے کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں. اگر السر کی وجہ سے بیماری بہت زیادہ شدت اختیار کر جاتی ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ السر کی وجہ سے معدے یا انتڑیوں کی خون کی نالی پھٹ سکتی ہے, تو پھر فوری طور پہ مریض کو ایمرجنسی میں داخل کیا جاتا ہے, اسے خون کی بوتلیں لگائی جاتی ہیں, اینڈوسکوپی کر کے اس خون کی نالی کو کلپ کیا جاتا ہے, یعنی کیمرہ ڈال کے اندر سے دیکھا جاتا ہے بلیڈنگ کہاں سے ہو رہی ہے, اور اسے ٹانکا لگا دیا جاتا ہے. یا اگر پرابلم اس سے بھی زیادہ ہو تو پھر سرجن کو فوری طور پہ بلا کے آپریشن کیا جاتا ہے تاکہ مریض کی جان بچ سکے.